बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 301 मुलाहज़ा फरमाएं। मेरे करीबी से एक नीली शराड़ तेजी से मुड़ गई। होटल के मेन गेट की जानी बड़ी थी। वो गाड़ी बिल्कुल न्यू ब्रांड थी, मेरी नीली शराड़ की तरह, मगर मेरे चौंकने का सबब वो नीली शराड़ नहीं बल्कि उसमें मौजूद हस्ती थी। यकीनन उसकी नज़र मुझ पर नहीं पड़ी थी, वरना टायरों की चिरचिराहट फजा में ज़रूर बुलंद होती। इस गाड़ी में 2 लड़कियां मौजूद थी, एक ने स्टीयरिंग संभाल रखा था और दूसरी पैसेंजर सीट पर विराजमान थी, और मैं उसी चेहरे को देखकर हैरान हुआ था। वो सद्दफ थी। सद्दफ कदम कदम पर मुझे चंबे में डाल रही थी। लगभग 5 घंटे पहले मैंने उसे शादमान कॉलोनी के चाइना चौक पर ड्रॉप किया था। मालफाज़े दीगर मैंने बमुश्किल उससे जान छुड़ाई थी, लेकिन ये मेरी खाम ख्याली थी। वो तो अब भी मेरे पीछे पड़ी नजर आती थी। इस होटल तक उसकी आमद खालियत इल्लत नहीं हो सकती थी। मुझे ताज्जुब इस बात पर था कि इतनी जल्दी उसने मेरा सुराग क्यों कर लगाया। एक लम्हे को मेरे जी में आई मैं चुप चुपाते वहां से खिसक लूं। सदफ ने मुझे वहां खड़े नहीं देखा था और दोबारा होटल जाने का मेरा कतन कोई इरादा नहीं था। सदफ से जान छुड़ाने का इससे मौजू मौका और कोई नहीं हो सकता था। दूसरे लम्हे मेरे ज़हन ने इसकी नफी कर दी। मैंने सोचा इस तरह भागने से कुछ हासिल नहीं होगा, वो फिर किसी न किसी रास्ते मुझ तक पहुंच जाएगी। मैंने फैसला किया कि इसका प्रॉब्लम मालूम किया जाए और अगर मुमकिन हो तो इस प्रॉब्लम को हल करने की कोशिश की जाए। इस तरह की आंख मचोली को फरोग देने से कोई खतरनाक सूरत जन्म ले सकती थी। बाज़-औक़ात मुताक़ब का ताक़ुब करने से भी मसला हल होता है। मैं वहीं खड़े होकर नीली शराड़ का इंतजार करने लगा। 15 मिनट बाद मेरा इंतजार रंग ले आया। वो होटल में अपनी तफ्तीश के बाद वापस आ रही थी। मैंने शराड़ के अपने करीब पहुंचने से पहले हाथ के इशारे से सद्दफ को अपनी जानिब मुतवज्जो किया। मेरा इशारा उस तक पहुंचा तो उसके चेहरे पर एक खुशगवार चमक नमूदार हुई। उसने ड्राइविंग सीट पर मौजूद अपनी साथी की जानिब देखते हुए कुछ कहा। वो भी दिलचस्प नजर से मुझे देखने लगी। सद्दफ की आवाज तो मुझ तक नहीं पहुंच सकी थी, अलबत्ता अगले ही लम्हे नीली शराड़ मेरे पहलू में आकर एक झटके से रुक गई। सद्दफ ने शीशा गिराकर बड़ी सूरत से सर बाहर निकाला और इज़रारी लहजे में बोली, मिस्टर अचरवी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसके तंज में शरारत पहना थी। मैंने एक भरपूर नजर ड्राइविंग सीट वाली पर डाली, फिर सद्दफ की तरफ देखते हुए कहा, यही सवाल मैं तुमसे भी कर सकता हूँ, चाइना चौक वाली इस होटल में क्या करने आई थी? उसके साथ ही मैंने मज़कूरा अतीमुशान होटल की जानिब इशारा भी कर दिया। सद्दफ ने गाड़ी के पिछले दरवाजे का लॉक हटा दिया, फिर ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए बोली, वजदान अंदर आ जाओ, यूं लबे सड़क खड़े होकर सवालों जवाब करना अच्छा नहीं लगता। मैं दरवाजा खोलकर शराड़ की अगबी आरामदेह सीट पर बैठ गया। डार्लिंग को भी मैंने अपने साथ बिठा लिया। सफरी बैग मेरे कदमों में पड़ा हुआ था। मैं ड्राइवर के पीछे और डार्लिंग सद्दफ के अकब में थी। दूसरे इलम में शराड़ एक झटके से आगे बढ़ी और शायरा एक कायदे आजम के सले आब ट्रैफिक में शामिल हो गई। सद्दफ ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा, वजदान, ये मेरी कजन नादिया है, मेरे मामू की इकलौती बेटी, जैसे मैं इकलौती हूँ। हमें बहुत सी चीजें मुश्तरक हैं, इसलिए हम में बड़ी अंडरस्टैंडिंग भी है। माशाअल्लाह, मैंने जवाबन बस इतना ही कहा। उसका बेदरीग मुझे वजदान कहकर मुखातिब करना जाहिर कर रहा था। वो अपनी धुन की पक्की थी। वो अपनी कजन से कह रही थी, नादिया, मैं तुम्हें वजदान और इसकी डार्लिंग के बारे में तो तफसीलन बता चुकी हूँ, देख लो, मैं इन्हें ढूंढ निकालने में कामयाब हो ही गई। नादिया ड्राइविंग को जारी रखते हुए बोली, ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है सद्दफ, ये तो एक इंसान और एक जानवर का केस था। तुमने मेरा सुराग किस तरह लगाया सद्दफ? मैंने दिलचस्पी लेते हुए कहा। वो बोली, ये कहानी बहुत तवील है, मुख्तसरन इतना जान लो कि मैंने उस टैक्सी का नंबर अपने जहन में नोट कर लिया था जो हमें एयरपोर्ट से लेकर आई थी, और ये कि नादिया के डैडी औरंगजेब खान मेरे मामू DSP ट्रैफिक हैं। अब इससे ज्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं। टैक्सी का सुराग लगाने के बाद मुझे मालूम हो गया कि तुम उस होटल पहुंचे थे। मैं नादिया के साथ यहाँ गई, फिर होटल के अंदर तो नहीं, अलबत्ता होटल के बाहर तुमसे मुलाकात हो गई। होटल वालों ने तुम्हें मेरे बारे में क्या बताया? उन्होंने कहा, मिस्टर वजीज सैरो तफरी के लिए होटल से बाहर गए हैं, जैसे ही वापस आएंगे उन्हें मेरे बारे में बता दिया जाएगा। वो एक ही सांस में बोलती चली गई, तुम उस होटल के स्वीट नंबर 208 में ठहरे हुए हो और मजकूरा स्वीट में तुम्हारा क़याम 2 रोज का है। क्या मैं गलत कह रही हूँ? मैं गहरी सांस लेकर रह गया। वो लड़की शर्लक होम्स की खाला साबित हो रही थी। मैंने संजीदगी से कहा, इसका मतलब है तुमने मुझे तलाश नहीं किया, बल्कि मैं खुद तुम्हारे हाथ आया हूँ। क्या मतलब? वो मेरी तरफ गर्दन घुमाते हुए बोली, क्या तुम उस होटल में नहीं ठहरे हो? क्या होटल वालों ने मुझसे गलत बयानी की है? मैंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं, होटल वालों ने तुम्हें मिस गाइड नहीं किया, उनकी फराम करदा मालूमात बिल्कुल दुरुस्त हैं। हकीकत यह है कि अब हालात बदल चुके हैं। हालात में क्या तब्दीली आई है? उसने पूछा। यही कि मैंने वो होटल छोड़ दिया है, मैंने ठहरी हुई आवाज में कहा, और अगर मैं तुम्हें अज खुद इशारा ना करता तो तुम मेरी गर्द को भी नहीं पा सकती थी। मगर होटल वाले तुम्हारे चेकआउट के बारे में कुछ नहीं जानते। मैंने कहा ना, उनकी मालूमात अब पुरानी हो चुकी हैं। वो मुतज़ब्ज़ब नजर से मुझे देखती हुई बोली, कहीं तुम मुझे एक मरतबा फिर उल्लू बनाने के चक्कर में तो नहीं? अल्लाह ने तुम्हें एक पुरकशिश और हसीन लड़की बनाया है। मैंने फराग दीदी से उसकी तारीफ करते हुए कहा, मैं तुम्हें उल्लू बनाने वाला कौन होता हूँ? अब तक तुम मुतअद्दिद बार मुझे बेवकूफ बना चुके हो। वो शिकायती लहजे में बोली, वजी, अचरा, ज्वेलरी की दुकान, अनारकली वगैरह वगैरह, ये सब क्या है वजदान? मैंने गंभीर आवाज में कहा, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, तुम मुझे बता दो कि इस मुल्क के और कौन से बड़े लोगों से तुम्हारी रिश्तेदारी है या तुम्हारे डैडी की शनासाई है।
کراچی ایئرپورٹ پر ذوالفقار زیدی نے تمہاری سفارش نما ضمانت دی اور یہاں پہنچتے ہی ڈی ایس پی ٹریفک تمہارے ماموں نکل نہیں آئے۔ نادیہ نے پہلی مرتبہ ہماری گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا، میرے ڈیڈی پہلے صدف کے ماموں ہیں اور بعد میں ڈی ایس پی ٹریفک۔ صدف نے تم سے کوئی غلط بیانی نہیں کی۔ میں نے نادیہ سے کہا، تم تو مجھے خاصی معقول لڑکی دکھائی دیتی ہو، یہ تمہاری کزن کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ ہاتھ دھو کر میرے پیچھے کیوں پڑ گئی ہے؟ اسے تو اپنی میڈیکل کی موٹی موٹی کتابوں میں سر کھپانا چاہیے۔ اس نے خواہ مخواہ کے پی ایچ ڈی کے لیے مجھے کیوں منتخب کر لیا؟ آخر میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے؟ میں وجی ہوں یا وجدان، اس سے مطلب کسی نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا۔ صدف نے سنجیدگی سے کہا، تم خود کو وجدان تسلیم کر لو، میں تمہارا پیچھا چھوڑ دوں گی۔ اگر تمہارا مطالبہ یہیں تک ہے تو چلو، میں وجدان ہوں، میں نے سرسری انداز میں کہا۔ اتنی آسانی سے جان چھوٹ سکتی ہے تو ایک جھوٹ بولنے میں کوئی قباحت نہیں۔ میں وجی ہوں، وجی ہی رہوں گا، ایک جھوٹ سے وجدان نہیں بن جاؤں گا۔ صدف کی گردن میری جانب مڑی ہوئی تھی، میں نے اس کی آنکھوں میں گہرائی ناپتے ہوئے کہا، کہو اب تو تمہاری تسلی ہو گئی۔ صدف تفتیشی نظر سے مجھے ٹٹولتی رہی۔ نادیہ نے کہا، مسٹر وجدان، بات دراصل یہ ہے کہ صدف بہت ہی متجسس لڑکی واقع ہوئی ہے۔ مجھے یاد ہے اس نے زندگی میں کبھی خار کا منہ نہیں دیکھا، اسے اپنے مشاہدے پر اندھا اعتماد ہے۔ اس نے کچھ عرصہ پہلے تمہیں جے پور انڈیا میں دیکھا تھا، یعنی اخبارات میں تمہاری تصاویر دیکھی تھی اور تمہارے کارناموں کے ذکر پڑے تھے۔ اسے 100% یقین ہے کہ تم وجدان ہو، لیکن تمہارا مسلسل انکار اس کے مشاہدے کی نفی کر رہا ہے، جو صدف کے لیے ایک چیلنج کی حیثیت رکھتا ہے۔ جب تک یہ تمہیں وجدان ثابت نہیں کر لے گا، چین سے نہیں بیٹھے گی۔ میں نے اس کی قوت مشاہدہ کے بہت سے نمونے دیکھے تھے، لیکن یہ تو بلا وجہ کی ضد ہوئی۔ میں نے چڑھ کر کہا، اس کا مشاہدہ کیا ہوا؟ کوئی حدیث شریف ہوگی جو کسی بھی صورت غلط نہیں ہو سکتی؟ میرے خیال میں تو اسے میڈیکل چھوڑ کر پولیس کے انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ میں چلے جانا چاہیے، یہی شعبہ اسے سوٹ کرتا ہے۔ اگر یہ ڈاکٹر بن گئی تو صحت مند افراد کے اندر وہ بیماریاں بھی ڈھونڈ نکالے گی جو تاحال دریافت نہیں ہوئی۔ نادیہ نے کہا، وہ اپنے شک میں بڑی حد تک حق بجانی بھی ہے۔ تمہارے متعدد جھوٹ اور پھر اس لگژری ہوٹل کے عالیشان سویٹ میں قیام سے ثابت ہوتا ہے تم اچرا جیسے متوسط علاقے میں رہنے والے وجی نہیں ہو سکتے۔ وہاں رہنے والے بیشتر افراد کی ماہانہ آمدنی اس ہوٹل کے 2 روز قیام کے اخراجات سے بھی کم ہوتی ہے۔ وہ دونوں مجھے بری طرح گھیر چکی تھی۔ میں نے صدف کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اب تو میں خود کو وجدان تسلیم کر چکا ہوں، تمہارے تجسس کی تسکین ہو گئی۔ وہ مجھے کھوتی ہوئی نظر سے دیکھتے ہوئے بولی، وجدان تم بہت پوری اسرار ہو، تمہاری طرح تمہاری ڈارلنگ بھی عجوبہ روزگار ہے۔ میں اس کے چمتکار کی گواہ ہوں۔ کراچی ایئرپورٹ پر صبح اس نے جس نوعیت کا ہنگامہ کھڑا کیا تھا وہ اپنی مثال آپ ہے۔ میرے اندر سے کوئی چیخ کر کہہ رہا ہے کہ تم وہ نہیں جو نظر آتے ہو، اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں نے کہا، تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہوگا لیکن مجھے پڑتا ہے۔ وہ بغور میرے چہرے کا جائزہ لیتے ہوئے بولی، میں تمہاری اسرار کو کھول کر رہوں گی، میرے اندر تجسس کا مادہ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ آخری جملہ اس نے ایک ادا سے ادا کیا تو میرے جی میں آئی کہ کہہ دوں، تمہارے اندر تو بارود کوٹ کر بھری ہوئی ہے، کہیں سے ڈاکٹر نہیں لگتی ہو۔ ڈاکٹر تو ایک مسیحا ہوتا ہے، دکھ درد کی دوا کرتا ہے، اور تم اپنے آتش فشانی انداز سے ہوش و خرد پر بجلیاں گراتی ہو اور دل و دماغ کو تہ بالا کر کے رکھ دیتی ہو۔ لیکن یہ خیالات میری سوچ تک ہی محدود رہے، میں انہیں الفاظ کے کالم میں نہ ڈال سکا، صرف اتنا کہہ کر رہ گیا، مجھے اور بھی بہت سے کام ہے، اب میں اجازت چاہوں گا پلیز۔ صدف نے مانی خیز لہجے میں کہا، تم نے نیم دلی یا بد دلی سے خود کو تسلیم کیا ہے۔ وجدان کی حیثیت سے اقرار کرنے کا مطلب یہی ہے کہ تم کچھ عرصہ قبل پنک سٹی جے پور میں موجود تھے اور اپنے دوست ٹھاکر بھانو سنگھ کی مدد سے تم نے وہاں کے پنڈتوں اور پجاریوں کی اینٹ سے اینٹ بجا رکھی تھی۔ کیا تم اس دشمنی پر کچھ روشنی ڈالو گے؟ میں تمہاری ہر فرمائش پوری کرنے کا پابند نہیں ہوں، میں نے مصنوعی رکھائی سے کہا۔ وہ بولی، چلو اتنا ہی بتا دو، پاکستان میں کس مشن پر آئے ہو؟ میں نے کہا نا، میں اب تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ چلو سوال کا جواب نہ دو، مگر اتنا تو کرو، جب تک میں لاہور میں ہوں تم مجھ سے رابطے میں رہو۔ وہ خوبصورت انداز میں بولی۔ میں نے کہا، تم مجھ سے ٹچ میں کیوں رہنا چاہتی ہو؟ تمہارے بارے میں جاننے کے لیے میرے اندر بے پناہ تجسس ہے، تم اپنے تجسس کو اسٹڈی میں استعمال کرو تو تمہارے لیے مفید ہوگا، میں نے مشورتاً کہا۔ میڈیکل کی ایک اسٹوڈنٹ کو اس قسم کے فضول کاموں میں اپنا وقت برباد نہیں کرنا چاہیے، اور وہ بھی ایسی اسٹوڈنٹ کے جس کا فائنل سال چل رہا ہو، 1 سال بعد تم ڈاکٹر بننے والی ہو، تمہیں اپنے پروفیشن پر توجہ دینا چاہیے۔ وہ بے پرواہی سے بولی، میڈیکل میں تو مجھے پاپا نے پھنسا دیا ہے، پتہ نہیں میں ہر سال کس طرح پاس ہو جاتی ہوں، ویسے میں نے فیصلہ کر لیا ڈاکٹر بننے کے بعد پریکٹس نہیں کروں گی۔ تو پھر کیا کرو گی؟ میں نے تیز لہجے میں دریافت کیا۔ وہ بولی، گھوموں گی پھروں گی، سیر سپاٹا کروں گی، مجھے مہم جوئی سے بھرپور زندگی پسند ہے جیسی زندگی تم گزارے ہو۔ تم نے تو کھوتا ہی خوہ میں ڈال دیا، میں نے افسوسناک انداز میں کہا۔ تمہارے ڈیڈی نے تو تمہیں ڈاکٹر بنانے کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کیا ہے، کیا تم جانتی ہو ایک ڈاکٹر کی تیاری پر گورنمنٹ کتنا خرچ کرتی ہے؟ ہاں مجھے سب معلوم ہے، وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولی۔
میں نے کہا اگر ڈاکٹر بننے کے بعد تم نے اس پروفیشن کو خیر آباد کہہ دیا یا باقاعدہ اختیار نہ کیا تو ایک طرح سے تم بہت بڑی زیادتی کی مرتکب ہوگی۔ کیسی زیادتی؟ اسے حیرت سے مجھے دیکھا۔ میں نے کہا اگر تم میڈیکل کالج کے لیے اٹیمپٹ نہ کرتی تو آج تمہاری جگہ کوئی اور ڈاکٹر بن رہا ہوتا، کوئی ایسا اسٹوڈنٹ جو چند نمبروں کی کمی کے باعث میڈیکل کالج نہیں پہنچ سکا۔ تم نے ایک اسٹوڈنٹ کا راستہ روکا ہے، یعنی اس کے مستقبل کو بہت بڑی چوٹ پہنچائی ہے۔ پوری بات سننے کے بعد وہ بولی کیا تم کسی تبلیغی جماعت کے ساتھ بھی کام کر چکے ہو؟ میں نے صدف کو نظر انداز کرتے ہوئے نادیہ سے پوچھا میں انگلش میں ماسٹرز کر رہی ہوں، کیا تعلیم مکمل کرنے کے بعد تم بھی کوئی سلائی کڑھائی کا اسکول کھولنے والی ہو یا پھر تم نے بھی عملی زندگی کو سیر و تفریح کی نظر کرنا ہے؟ میں نے خاصے تیکھے لہجے میں دریافت کیا۔ صدف نے بتایا کہ تم دونوں بہت ہم خیال اور ہم مزاج ہو۔ وہ گہری سنجیدگی سے بولی آگے چل کر میرا CSS کرنے کا پروگرام ہے، میرے ڈیڈی بہت سخت ہیں، میں صدف کی طرح لاؤبالی پن کا مظاہرہ نہیں کر سکتی، ڈیڈی قیامت کھڑی کر دیں گے، اپنی کزن کو بھی ایسی ہی کسی قیامت کا خوف دلاؤ۔ میں نے کہا اور اگر ہو سکے تو اپنے پھوپھا کے بھی کان ضرور بھر دینا، ممکن ہے تمہاری بات سرمد بخاری کی سمجھ میں آ جائے اور وہ اپنی چہیتی بیٹی کو سمجھانے میں کامیاب ہو جائے۔ میری اس بات پر صدف نے گور کر مجھے دیکھا۔ میں نے نادیہ سے کہا اگر تمہیں زحمت نہ ہو تو گاڑی ایک سائڈ پر روک لو، میں آپ لوگوں کو مزید دقت نہیں دے سکتا۔ اس وقت نادیہ کی نیلی شیراٹ چیرنگ کراس سے گزر کر ریگل کی جانب بڑھ رہی تھی۔ ایک بات کی وضاحت کرتا چلوں کہ میں اپنے ہوش میں پہلی مرتبہ لاہور آیا تھا اور یہاں کی عمارتوں، سڑکوں اور دیگر مقامات کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ البتہ آدھا بعد تھوڑے عرصے میں نے لاہور کے بارے میں ہر قسم کی معلومات حاصل کر لی تھی، لہذا اپنی اس داستانی حیات میں خود کو لاہور سے شناسا ظاہر کروں گا، اگرچہ شناسائی رفتہ رفتہ ہوئی تھی۔ نادیہ نے گاڑی روکے بغیر کہا یہاں ریگل کے نزدیک ہی ایک بہت عمدہ ریسٹورنٹ ہے، تھوڑی دیر وہاں بیٹھتے ہیں، کچھ کھاتے پیتے ہیں، پھر جہاں تمہارا دل چاہے چلے جانا۔ نادیہ کا آئیڈیا مجھے پسند آیا۔ میں اس وقت چائے کی شدید طلب محسوس کر رہا تھا۔ میں نے خوش دلی سے کہا اوکے ڈن۔ چند منٹ بعد ہم تینوں پرسکون ماحول کے حامل ایک معیاری ریسٹورنٹ میں بیٹھے تھے۔ میری فرمائش پر چائے کا آرڈر دے دیا گیا، چائے کے ساتھ لوازمات بھی ضروری تھے، وہ بھی ساتھ منگوا لیے گئے۔ اسی دوران میں ہمارے درمیان ہلکی پھلکی گفتگو بھی جاری رہی۔ کچھ دیر بعد ریسٹورنٹ میں 4 افراد داخل ہوئے اور ہال کے کونے میں ایک میز سنبھال کر بیٹھ گئے۔ میں سرسری انداز میں ان پر ایک نظر ڈال کر اپنی ساتھیوں کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ان چاروں نے ہماری طرف توجہ نہ دی۔ میری طرح نادیہ اور صدف نے بھی 9 وار افراد کو دیکھ لیا تھا اور نادیہ ان کی آمد سے کچھ بے چین سی ہو گئی تھی۔ میں نے اس کی بے چینی خاص طور پر نوٹ کی اور کہا کیا بات ہے نادیہ، تم اتنی نروس کیوں ہو رہی ہو؟ کچھ نہیں، وہ کنکیوں سے ان چاروں کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ صدف نے کہا کچھ تو ہے نادیہ، میں نے محسوس کیا ہے تم اچانک مضطرب اور گھبرائی ہوئی لگنے لگی ہو۔ بات ختم کرتے ہی صدف نے بھی اس میز کی طرف دیکھا جہاں وہ چاروں بیٹھے ہوئے تھے۔ نادیہ کی بے کیفی کا تعلق یقیناً انہی لوگوں سے تھا۔ میں نے ان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے نادیہ سے پوچھا کیا تم ان چاروں کی وجہ سے پریشان ہو گئی ہو؟ چاروں نہیں، صرف ایک کی وجہ سے۔ کون ایک؟ صدف نے استفسار کیا۔ وہ بولی سکندر، ان چاروں میں سکندر بھی موجود ہے۔ اوہ، صدف نے ایک طویل سانس خارج کرتے ہوئے کہا وہی سکندر نا جس کے بارے میں تم نے مجھے بتایا تھا، وہ ایک MPA لالا بشیر کا بگڑا ہوا بیٹا ہے اور تمہارے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑا ہوا ہے۔ نادیہ نے اس بات میں ساری لانے پر اتفاق کیا۔ صدف نے پوچھا ان چاروں میں سکندر کون ہے؟ وہ جس نے سرخ ٹی شرٹ پہن رکھی ہے۔ تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں نادیہ، صدف نے گمبھیر آواز میں کہا، آج ہم اس لالا کے بچے کو چھٹی کا دودھ یاد دلا کر رہیں گے۔ پھر وہ میری جانب دیکھتے ہوئے نادیہ سے بولی میں تمہیں وجدان کے کارناموں سے آگاہ کر چکی ہوں، جے پور کے اخبارات میں اس کی خبروں کے ساتھ اس کی صلاحیتوں کا بھی بطور خاص ذکر کرتے رہتے تھے، اور تم تو جانتی ہو کہ میرا حفظہ کس بلا کا ہے، میں ان خبروں کی جزیات کو بھی ابھی بھول نہیں پائی ہوں۔ وجدان مارشل آرٹس اور یوگا کا بہت ماہر ہے، یوگا کی مشقیں کرتے ہوئے تو میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ میرے ذہن میں فوراً وہ صبح تازہ ہو گئی جب سعود کے ساتھ قریب ایک خوبصورت پارک میں نے یوگا کی چند مشقیں کی تھی۔ میں اور کبیر شاہ ڈیفنس کے ایک بنگلے میں زبردست مارا ماری کے بعد واپس ساؤتھ پہنچے تھے۔ بنگلہ غربی B38 سے میاں زاہد حسین ہمیں جل دے کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا، تاہم جمال اور بھولے ناتھ اپنے عبرتناک انجام سے 2-4 ہوئے تھے۔ یہ خیالات ایک لمحے میں میرے ذہن سے گزر گئے۔ میں صدف کی حاضر دماغی مشاہدے اور حافظے کو مان گیا۔ وہ ہماری پہلی ملاقات تھی اور ملاقات بھی چند لمحوں کی، مگر اس ملاقات کا ایک ایک سٹیپ اس کے ذہن میں محفوظ تھا۔ میں نے ایک اور بات خاص طور پر نوٹ کی اور وہ یہ کہ نادیہ سکندر کی آمد سے خاصی ڈسٹرب بلکہ خوفزدہ ہو گئی تھی، لیکن صدف پر اس کا متحرک اثر نہیں ہوا تھا۔ وہ پہلے کی طرح حشاش بشاش اور چاقو چوبند تھی، بلکہ تھوڑی دیر قبل اس کو جس سنجیدگی نے اپنے حصار میں لے رکھا تھا اب وہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس کے انداز میں شوخی سی دھر آئی تھی، یا تو وہ اتنی باحوصلہ اور پر اعتماد تھی یا پھر وہ میری موجودگی میں ہر خوف اور چنتا سے بے نیاز ہو گئی تھی۔ شاید ہماری اس معنی خیز اور گمبھیر گفتگو کی تاثیر ان کی میز تک پہنچ گئی تھی۔ میں نے سکندر نامی اس آوارہ نوجوان کو وہاں سے اٹھ کر ہماری جانب آتے دیکھا۔ اس نے جینز پر سرخ ٹی شرٹ پہن رکھی تھی، 6 فٹ قد اور صحت قابل رشک تھی۔ اس کے بازوؤں کی مچھلیوں کو دیکھ کر میں پہلی نظر میں اندازہ کر گیا وہ باقاعدگی سے باڈی بلڈنگ کرتا ہوگا۔ ہمارے قریب آ کر اس نے باری باری ہم تینوں پر ایک نگاہ ڈالی، پھر نادیہ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا
मैं इधर से गुजर रहा था, इस रेस्टोरेंट के बाहर तुम्हारी गाड़ी खड़ी देखी तो तुम्हें देखने अंदर चला आया। भाई तुमने अपनी गाड़ी का ऐसा नंबर लिया है कि नजर पड़ते ही इंसान चौंक उठता है। फिर उसने बड़े भूंडे अंदाज में नीली शहराड़ का नंबर दोहराया। स्टेटस में 911 इमरजेंसी पुलिस कॉलिंग के लिए इस्तेमाल होता है, तुम भी किसी इमरजेंसी से कम नहीं हो। बात खत्म करते उसने बेहुदा अंदाज में एक नीचा कहका लगाया। यहाँ तक उसकी बात दुरुस्त थी कि 911 फोन नंबर अमेरिका में फौरी मदद के हुसूल के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन इस बात में सच्चाई होती तो वो रेस्टोरेंट में दाखिल होने के बाद सीधा हमारी तरफ आता। वो चारों बड़ी बेपरवाही से अंदर आकर एक मेज के गिर्द बैठ गए थे। वो मेज जो कि मेरी नजर के बिल्कुल सामने थी, इसलिए मैंने उनकी एक एक हरकत को नोट कर लिया था। अभी चंद लम्हे पहले सिकंदर अचानक नादिया की जानिब देखकर चौंका था। उसके बाद वो उठकर हमारी तरफ बढ़ा था। नीली शहराड़ और 911 का हवाला उसने फलूक में दिया था, जो इत्तफाक से बिल्कुल दुरुस्त था। मज़कूरा गाड़ी रेस्टोरेंट से बाहर मौजूद थी। नादिया जल्दी से बोली, मैं इस वक्त अपने मेहमानों के साथ हूँ, तुम ये बेहूदगी बंद करो और यहाँ से दफान हो जाओ। मुअज़्ज़ज़ मेहमान, वो इस्तेदाइया अंदाज में बोला, फिर मेरी जानिब इशारा करके नादिया से पूछने लगा, ये पंछी कहाँ से पकड़ा है तुमने? स्टूपिड यू ब्लडी, नादिया गुस्से से बोली। नो, वो बच्चा की तरह उसे पिचकारते हुए बोला, इंग्लिश में मास्टर्स करने का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि तुम हर जगह अपनी ये फजूल बकवास करती फिरो। बात खत्म करते उसने बड़ी बदतमीजी से अपना एक हाथ आगे बढ़ाया और नादिया के गाल को छूने की नाकाम कोशिश की। नाकाम इसलिए कि उसका हाथ हरकत में आते ही मेरे तन बदन में एक आग सी भर गई। फिर इससे पहले कि मैं उसे कोई यादगार सबक सिखाने के लिए अपनी जगह से जुम्बश करता, मेरी आंखों ने एक तहय्यर खेज मंजर देखा। सद्दफ का दायां हाथ बिजली की सी सूरत से हरकत में आया। वाकई मेरी निगाह में एक बिजली सी कूंदी थी। पलक चपकने से कबल सद्दफ के हाथ ने सिकंदर के आगे बढ़े हुए हाथ को एक तरफ झटका और फिर एक धुआंधार पंच उसकी नाक पर पड़ा। सद्दफ ने राइट ब्लॉक के बाद लेफ्ट स्ट्रीट पंच चला दिया था। सद्दफ के पंच में तूफानी ताकत थी। सिकंदर जैसा हट्टा कट्टा बॉडी बिल्डर लड़खड़ा कर पीछे की जानिब गया। बेइख्तियार उसका हाथ नाक पर चला गया। सद्दफ ने एक पंच पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि सिकंदर की नाक पर सलामी देते हुए वो कुर्सी खींचकर उठ खड़ी हुई। फिर दोनों हाथ मेज पर टिकाकर उसने किसी जिम्नास्ट की तरह अपनी बॉडी को हवा में झुलाया और उसकी डबल किक जख्मी सिकंदर के थोबड़े पर पड़ी। वो आने वायद में पुश्त के बल जमीन पर जा गिरा। सद्दफ की लमाती हरकत ने मुझे बताया वो मार्शल आर्ट्स में महारत रखती थी। ये लड़की मुझे हैरान करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रही थी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए एक तवील सांस खारिज की। उसी लम्हे वो उछलकर मेज से कूद गई। सिकंदर मेज से उठ खड़ा हुआ ही था कि सद्दफ ने उसके सीने पर एक जोरदार फ्रंट किक रसीद कर दी। उसने अपने तई एक हाई किक चलाई, लेकिन दोनों की कामत में वाज़ेह फर्क होने के सबब सद्दफ का पांव सिकंदर के सीने तक ही पहुंच पाया। सद्दफ का कद 5 फुट से ज्यादा नहीं था। उसके बड़े बड़े वजूद में बिजली भरी हुई थी। सद्दफ की किक खाने के बाद सिकंदर एक कदम पीछे हटा। फिर उसने बड़े वहशियाना अंदाज में सद्दफ को राउंड हाउस किक मारी। सद्दफ ने एक स्टेप अंदर आकर किक को ब्लॉक किया। उसके साथ ही दोनों हाथों का पुश उसके डायाफ्राम पर रसीद कर दिया। इस अटैक के नतीजे में सिकंदर को पीछे हटना पड़ा। उसके बैक फुट पर जाते ही सद्दफ ने एक भरपूर साइड किक उसके पेट में रसीद कर दी। सिकंदर एक मरतबा फिर चारों खाने चीत रेस्टोरेंट के फर्श पर पड़ा था। सद्दफ की कारकर्दगी मेरे लिए इत्मीनान बख्श थी। मैंने अपने करीब बैठी नादिया से कहा, तुम्हारी कजन वाकई गलत शोबे में चली गई है। इसे मेडिकल फील्ड में नहीं बल्कि मार्शल फील्ड में होना चाहिए। वो सहमे हुए लहजे में बोली, वजदान में जानती हूँ सद्दफ एक अच्छी मार्शल आर्टिस्ट है, लेकिन रेस्टोरेंट में से कोई फड्डा मोल नहीं लेना चाहिए था। सिकंदर के साथ 3 लड़के और भी हैं और वो तीनों बड़े बापों के बेटे हैं। ख्वाह मुखा कोई मुसीबत खड़ी ना हो जाए। तुम इन चारों से खौफजदा हो या इनके बापों के असर और रसूख से? वो बोली, इनके बापों से तो मेरा बाप निमट लेगा। मुझे डर है अगर सिकंदर के साथी भी सद्दफ पर पल पड़े तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। मुझे दंगा फसाद और लड़ाई झगड़े का कोई तजर्बा नहीं। मैंने ठोस लहजे में कहा, फिलहाल तो मुकाबला 1 to 1 चल रहा है और सद्दफ सिकंदर पर भारी पड़ रही है। अगर इसके साथ ही बीच में कूदे तो मैं उन्हें देख लूंगा। तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं। वो कदरे मुतमईन नजर आने लगी। रेस्टोरेंट में हमारे अलावा दर्जन भर अफराद भी मौजूद थे, जिनमें मर्द और जन की तादाद बराबर थी। वो सब लाइव फाइट को बड़ी दिलचस्पी से देख रहे थे। अलबत्ता रेस्टोरेंट का मैनेजर खासा हवास बाग था और परेशान नजर आता था। सिकंदर जल्दी से उठकर सद्दफ के मद्दे मुकाबिल खड़ा हो गया। फिर उसने नफरत अंगेज अंदाज में सद्दफ को एक नाकाबिले इशात कारी दी। सद्दफ के हाथ पांव मेकानिकी अंदाज में हरकत में आ गए। वो किसी फिरकी की मानद अपने जिस्म को हरकत देते हुए सिकंदर पर लात मुक्के बरसाने लगी। उसके स्टेप से जाहिर होता था मार्शल आर्ट्स के साथ साथ जिम्नास्टिक में भी उसे खासी महारत हासिल है। अपने हाथ पांव की नपी तुली जरबों से उसने हरीफ का कबाड़ा कर दिया तो उसके साथियों को जोश आ गया। वो तीनों तैश के आलम में उठे और भागते हुए सद्दफ की जानी बढ़े, लेकिन मैं उनके रास्ते में एक दीवार बन गया। मैंने आगे बढ़कर एक के पेट में घुटना रसीद किया और दूसरे के मुंह पर कूनी मारी और तीसरे को अपने कंधे के ऊपर से गुजार कर दूर उछाल दिया। वो दराज कामत दुबला पतला नौजवान हवा में परवाज करते हुए एक मेज की टॉप पर गिरा। उस मेज पर एक जोड़ा मौजूद था। वो हड़बड़ा कर उठ गए। लड़की के हल्क से तो एक सुरीली चीख भी बरामद हुई। मेज खासी मजबूत साबित हुई, ताम उस पर रखे हुए बर्तन अपनी अपनी असल के मुताबिक आवाज पैदा करते हुए रेस्टोरेंट के फर्श पर इधर उधर बिखर गए।
मैंने एक नजर अपने मौजूद शिकार पर डाली। उसकी कमर पर शदीद चोट आई थी। वो मेज की टॉप पर पड़ा करा रहा था। इस वक्त मुझे अपनी गर्दन पर किसी दबाव का लम्स महसूस हुआ। मुझे गाफिल पाकर कूनी खाने वाले नौजवान ने मेरी गर्दन को अपने बाजू में कसने की कोशिश की थी, जिसके पेट में मैंने घुटना रसीद किया था। वो अभी भी उठकर तेजी से मेरी जानी पड़ा। मैंने अपने अगम में मौजूद हरीफ के बाजू और अपनी गर्दन के दरमियान हाथ फंसाया और दोनों पांव फदा में बुलंद करते हुए एक डबल जिरक किक सामने से आने वाले के सीने पर सब्त कर दी। इस डबल किक में किसी वजनी थोड़े जैसी जरब पोशीदा थी। सीने पर किक खाने वाला तोप में से निकले हुए गोले की मानद बैक गियर में सफर करते हुए दूर तक लुढ़कता चला गया। इस किक की तकमील के साथ ही मैंने अपनी पुश पर मौजूद शख्स के बाजू को गिरफ्त में लिया और अपनी बॉडी को ट्विस्ट करते हुए उसे थ्रू मार दिया। वो मेरे सर के ऊपर से होते हुए मेरे सामने फर्श पर गिरा। थ्रू अगर पूरी टेक्निक के साथ मारा जाए तो अपने से 10 गुना भारी शख्स को भी जमीन पर पटका जा सकता है। मुझे पिटने वाला उठकर खड़ा भी नहीं हो पाया था कि सिकंदर धड़ाम से उसके ऊपर आकर गिरा। सदफ ने भी थ्रू ही का कोई अंदाज इस्तेमाल करते हुए सिकंदर को यहाँ पहुंचाया था। उसके साथ ही वो खुद भी लपक कर जाए वकुआ पर पहुंच गई। मैंने कहा, सदफ, हरीफों का तबादला फाइट के लुत्फ को दुबाला कर देता है। तुम सिकंदर को मेरे लिए छोड़ दो और इन दोनों की तरफ चली जाओ। उसके साथ ही मैंने मेज पर पड़े और कराते हुए शख्स की जानिब इशारा भी कर दिया। वो गहरी संजीदगी से इस बात में सर हिलाते हुए मेरी बताई हुई समत की जानिब बढ़ गई। उसी वक्त मैंने अपने पाँव के नजदीक एक हरकत महसूस की। सिकंदर ने मेरे टखने को गिरफ्त में लेते हुए मुझे गिराने की कोशिश की। वो मेरे पाँव को इतने जोर से झटका दे चुका था कि अगर मैं बरवक्त कार्रवाई ना करता तो मेरा जमीन बोस होना लाजमी था। मैंने अपने कदमों पर खड़े खड़े हवा में जंप की और बड़ी तेज रफ्तारी से बैक समरसॉल्ट लगा दिया। सिकंदर के दोनों हाथ मेरे पाँव के साथ ही फजा में बुलंद हुए। वो मेरे टखनों पर गिरफ्त कायम ना रख सका और मेरे पाँव उसकी ठोड़ी को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाकर समरसॉल्ट की तकमील के लिए रवाना हो गए। सिकंदर एक तेज चीख के साथ पीछे को उलट गया। सिकंदर मार्शल आर्ट से नावाकिफ नहीं था। मैंने सदफ के मुकाबले उसे हाथ पांव चलाते देखा था, लेकिन इस गम का कोई इलाज नहीं था कि उसका वास्ता मुझसे पड़ गया था। मेरे हिस्से में आने वाला दूसरा शख्स भी मार्शल आर्ट्स जानता था। अलबत्ता सदफ ने अब जिस तरफ रुख किया था वो दोनों स्ट्रीट फाइटर और देसी किस्म के आदमी थे। वो दोनों बैक वक्त मुझ पर हमलावर हुए, एक दाएं से और दूसरा बाएं से। उन्होंने मुझ पर राउंड हाउस किक चलाई। मैंने बड़ी सूरत से अपने बाजुओं को काम में लाते हुए आउटर ब्लॉक किया। फिर सिकंदर के मुंह पर एक क्रीसेंट मार दी। ये लेफ्ट क्रीसेंट किक थी। जैसे ही मेरा पाँव जमीन पर आया, मैंने घूमकर एक व्हील किक चलाई जो सीधी जाकर दूसरे मद्दे मुकाबिल की कनपट्टी पर लगी। वो दोनों हाथों से सर थाम कर झूमने लगा। व्हील किक बड़ी खतरनाक किक है। ये ग्राउंड हो या फ्लाइंग किक, हर सूरत में अपने टारगेट का सवा सत्यानाश मार कर रख देती है और खास तौर पर सर पर लगने वाली किक तो मद्दे मुकाबिल को जमीन चाटने पर मजबूर कर देती है। मुझसे कनपट्टी पर किक खाने वाला थोड़ा जुमा लड़खड़ाया और अनाज की बोरी की माने दब से जमीन पर जा गिरा। उसके बेसु हरकत जिस्म को देखकर अंदाजा होता था वो कुछ अरसे के लिए फर्श नशीन ही रहेगा। मैं सिकंदर की जानिब मुतवज्जो हो गया। वो बड़े खूनख्वार अंदाज में मुझ पर झपटा। बेदर पे पहुंचने वाली चोटों ने उसके मार्शल आर्ट्स की सीटी गुम कर दी थी। उसके जारियाना अंदाज में कहीं भी मार्शल आर्ट्स की झलक दिखाई नहीं दे रही थी। उसने आगे बढ़कर मेरे चेहरे को अपने मुक्के का निशाना बनाना चाहा। मैंने नेक जरक से अपने चेहरे को बचाया। उसने दूसरा मुक्का मेरे सीने पर मारा, फिर दोनों बाजुओं के घेरे में मुझे मुकीद करने की कोशिश की। मैंने उसके फैले हुए बाजुओं का घेरा मुकम्मल होने से पहले बड़ी सूरत से उसकी गलाइयों को अपने हाथों की आनी गिरफ्त में जकड़ लिया, फिर एक झटके से बाहर को मरोड़ दिया। इस अमल में सिकंदर का सीना खुल गया। अभी वो कलाइयां मुड़ने की तकलीफ को पूरी तरह महसूस भी नहीं कर पाया था कि उसके खुले हुए सीने पर मैंने फ्रंट थ्रस्ट किक मार दी। उसके साथ ही मैंने उसकी कलाइयों को आजाद कर दिया। थ्रस्ट किक में खौफनाक धक्का पोशीदा था। फिर सिकंदर की कलाइयां आजाद होते ही उस धक्के के असरात में कई गुना इजाफा हो गया। वो हवा में पिसपा होते हुए सदफ के नजदीक पहुंच गया। उसी लम्हे मुझे सदफ की तरफ ध्यान देने का मौका मिला। उसने पिस्ता कामत स्ट्रीट फाइटर को लंबा लिटा दिया और दराज कामत दुबले पतले हरीफ से निबरदाजमा थी। ये शख्स पहले ही मेज से टकराकर अपनी कमर पर शदीद चोट खाए बैठा था। उसे निबटने में सदफ को ज्यादा मुश्किल पेश नहीं आ रही थी। सदफ को अपने नजदीक देखकर सिकंदर पर जुनून तारी हो गया। उसके लिए दुश्मने अव्वल का दर्जा रखती थी। सदफ ही ने इस घर में जंग का आगाज किया था। सिकंदर ने आओ देखा ना ताओ एक कुर्सी उठाई और उसे बड़े वहशियाना अंदाज में सदफ के सर पर दे मारा। उसी लम्हे नादिया के हल्क से एक दहशतनाक चीख खारिज हुई और उसने दोनों हाथों से सर थामते हुए आंखें बंद कर ली। उसकी दानिश में सिकंदर के हाथ में मौजूद कुर्सी ने सदफ की खोपड़ी चिटखा दी, मगर हकीकत उसके बरक्स थी। सदफ की फुर्ती बरवक्त फुर्ती ने एक लम्हे के लिए मुझे भी साकत कर दिया। जैसे ही सिकंदर ने कुर्सी को फजा में बुलंद किया, सदफ फ्रंट रोल करते हुए मेज के ऊपर से गुजर गई। कुर्सी सदफ की खोपड़ी के बजाय मेज पर लगी और उसके आदात चारों तरफ बिखर गए। सिकंदर ने अपनी नाकामी पर झुंझलाकर सदफ को एक गैर इखलाकी लकब से नवाजा और घुर्रा कर उसकी जानी पड़ा।
صدف رولنگ کے بعد اٹھ کر کھڑی ہو چکی تھی. اس نے اندھے بیل کے مانند اپنی جانب بڑھتے ہوئے سکندر کو ڈھائی دیا. وہ اپنی جھونک میں آگے بڑھ گیا. صدف نے بڑی ٹیکنیک سے نیچے بیٹھ کر اس کے پاؤں میں اپنی ٹانگ پھنسا دی. صدف کی سائز سویپ نے بڑا عمدہ کام دکھایا. سکندر طوفانی رفتار سے منہ کے بل ریسٹورنٹ کے پختہ فرش پر جا گرا. اسی وقت سکندر کے دبلے پتلے ساتھی نے اپنے لباس میں سے ایک خطرناک پسٹل نکال کر صدف کو نشانے پر رکھ لیا اور وحشتناک انداز میں گھرایا. ایک قدم بھی آگے نہ بڑھانا ورنہ میں گولی چلا دوں گا. صدف سٹل ہو گئی. ریسٹورنٹ میں موجود ہر شخص کو گویا سانپ سونگ گیا. تھوڑی دیر پہلے وہ بڑی دلچسپی سے یہ فائٹا فائٹی دیکھ رہے تھے لیکن پسٹل کی رونمائی کے بعد ان کے چہرے سراسیمگی کی لپیٹ میں آ گئے. میں نے پسٹل بردار پر ایک تجزیاتی نگاہ ڈالی اور پلک جھپکنے میں بانپ لیا کہ وہ فائرنگ کا ارادہ نہیں رکھتا. اس کی آنکھوں میں فرار کی خواہش شلکورے لے رہی تھی. شاید وہ صدف کو دھمکا کر وہاں سے رفو چکر ہونے کے چکر میں تھا. صدف نے اپنے چہرے سے یوں ظاہر کیا جیسے وہ اس کی دھمکی میں آ گئی مگر دوسرے لمحے اس نے وہ حرکت کی جس کی میں توقع نہیں کر رہا تھا. یقیناً اس نے مسلح شخص کے عزائم کو اس کی آنکھوں میں پڑھ لیا ورنہ وہ اتنا بڑا رسک نہ لیتی. وہ سہم کر بڑے بزدلانہ انداز میں ایک قدم پیچھے سرکی. پھر اس نے اپنے دائیں پاؤں کے نزدیک پڑی ہوئی ایک کرسی پر زوردار ٹھوکر ماری. کرسی فٹ بال کے مانند ٹھوکر کھا کر ہوا میں اچھلی اور سیدھی پستول بردار کی جانب پرواز کر گئی. اگلی لمحے صدف اچک کر اس کے پاس پہنچ گئی. اس نرم و نازک 5 فٹ کی حسین و جمیل لڑکی سے اس قسم کی مردانہ حرکت کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا. صدف ثابت کر رہی تھی کہ وہ ایسی کرسی اور میزوں کو اپنے پاؤں کی ٹھوکروں میں اڑانے کا حوصلہ رکھتی ہے. مارشل آرٹس میں یہ مرحلہ بہت دیر سے آتا ہے اور خاص طور پر لڑکیاں ان دقت امیز کھٹنائیوں میں نہیں پڑتی. کرسی سیدھی جا کر پسٹل پر لگی. اس سے پستول بردار بکھلاٹ میں صدف کے لیے حملے کی راہ ہموار کر چکا تھا. کرسی کو اپنی جانب آتے دیکھ کر بچاؤ کے انداز میں اس کے دونوں ہاتھ فضا میں بلند ہوئے. ان لمحات میں وہ یہ بھول گیا کہ اس کے ایک ہاتھ میں پسٹل بھی موجود ہے. اس نے اپنے چہرے کو بچانے کے لیے عین فطری اندازے رد عمل کا مظاہرہ کیا. صدف نے اس کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھ کر اس کے پیٹ سینے اور چہرے پر مکوں کی برسات کر دی. کرسی کے خوفناک ٹکراؤ کے سبب پسٹل اس کے ہاتھ سے چھوٹ چکا تھا. صدف کے پیدر پہ حملوں نے چند لمحوں میں اسے ادموا کر کے رکھ دیا. اس کی کمر پہلے ہی شدید زخمی تھی. وہ دیکھتے ہی دیکھتے زمین بوس ہو گیا. اسی وقت ریسٹورنٹ کے باہر پولیس کے مخصوص سائرن کی آواز ابھری. اگلی لمحے ریسٹورنٹ کے دروازے کے قریب کسی بھاری گاڑی کے رکنے کی آواز آئی. پھر 4 گن بردار پولیس والے ریسٹورنٹ میں داخل ہوئے اور انہوں نے آتے ہی وہاں موجود ہر شخص کو ہینڈز اپ کروا دیا.